तस्दीक भी हो गई है। अहम खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसकी तस्दीक एएनएफ ने कर दी है। आदिल तनोली से जानेंगे। आदिल बताएगा कि इन इल्जामात की बुनियाद पर गिरफ्तार किया गया है। जी देखें, लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को लाहौर से एंटी नारकोटिक्स फोर्स के डायरेक्टरेट ने गिरफ्तार किया गया है और एएनएफ की जानिब से इस बात की बाकायदा तस्दीक कर दी गई है कि राना सनाउल्लाह को हिरासत में लिया गया है। इससे कबल भी राना सनाउल्लाह पर मंशियात फरोशों से रवाबित से जो उनकी इंक्वायरियां एंटी नारकोटिक्स फोर्स के पास चल रही थी। ताहम आज लाहौर मोटरवे पर लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को एंटी नारकोटिक्स फोर्स डायरेक्टरेट लाहौर ने हिरासत में लिया है और अभी एएनएफ के सेंटर मुंतकिल कर दिया गया है। अब से कुछ ही देर कबल एएनएफ के आला हुकाम की जानिब से इस बात की तस्दीक भी कर दी गई है और कहा गया है कि लाहौर और फैसलाबाद के कुछ इलाकों में मुख्तलिफ मंशियात फरोश ऐसे थे जिनसे राना सनाउल्लाह के रवाबित भी हैं और जिनकी बुनियाद पर एंटी नारकोटिक्स फोर्स के पास पहले से इंक्वायरियां चल रही थी। ताहम आज एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने लाहौर मोटरवे पर लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को हिरासत में लेकर एएनएफ डायरेक्टरेट लाहौर मुंतकिल कर दिया है। जी, इसी हवाले से नून लीग के रहनुमा मोहम्मद जुबैर ने हमें ज्वाइन किया, उनसे जानेंगे। जी मोहम्मद जुबैर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा इस गिरफ्तारी पर आपका क्या कहना है? एक फैसिस्ट रजीम है, इमरान खान के हेड हैं और जब फैसिज्म होती है तो फिर ऐसे ही हालात होते हैं कि हर एक को उठाने की कोशिश की जाती है ताकि पार्टी को बिल्कुल ब्रेक कर दिया जाए। एक ड्यू प्रोसेस होता है और गिरफ्तार तो आप किसी को भी किसी चीज पर भी कर सकते हैं। अगर आप इमरान खान सिलेक्टेड वजीर आजम जैसा है उसको ला के बिठा दें, क्योंकि इकोनॉमिक डिलीवरी हो नहीं रही है, पूरे तरीके से फेल हो गए हैं, अवाम के मसाइल हल नहीं हो रहे, तो अब जाहिर है कि पकड़ धकड़ करके ही अवाम की तवज्जो जो उनके असल मसाइल हैं उनसे हटाई जाएगी। और ये हम सब के लिए, मेरा ख्याल है पूरे पाकिस्तान में जो लोग हैं जो महजब सोसाइटी चाहते हैं, उन सब का फर्ज है। मैं ये नहीं कह रहा कि किसी की अकाउंटेबिलिटी नहीं हो या सजा नहीं होनी चाहिए जिससे, लेकिन एक ड्यू प्रोसेस होता है। आप इस तरह से तो पूरे पाकिस्तान को ऐसे ही होता था। पाकिस्तान में पहले 1960s में डिक्टेटरशिप में ऐसे ही होता था। किसी को भैंस चुराने पर गिरफ्तार किया जाता था, किसी को कत्ल करने पर गिरफ्तार किया जाता था। लेकिन आज हम मुड़ के देखते हैं तो हम सबको पता है कि वो सब चीजें गलत थी और जाली थी और उससे पाकिस्तान को कितना नुकसान हुआ था। तो मेरा ख्याल है तरीक़ेकार ये होना चाहिए कि एक वो पार्लियामेंट के मेंबर हैं, पंजाब के प्रेसिडेंट है PMLN के, क्या स्पीकर को पहले बताया गया था गिरफ्तार करने से पहले? एक ये लाजमी कानून शिकनी हुकूमती इदारे करें और सजा हम भुगतें, तो ये तो बिल्कुल एक्सेप्टेबल ही नहीं है। जी अच्छा, मोहम्मद जुबैर साहब, आपको क्या इत्तला थी इस गिरफ्तारी के हवाले से? मोहम्मद जुबैर से हमारा राबता मुनक़ता हो गया है। आपको बताते चलें, राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसके हवाले से एएनएफ की तस्दीक भी हो गई है। उनका कहना है कि मुनशियात फरोशों से इनके ताल्लुकात थे। ये इल्जामात लगाए गए हैं राना सनाउल्लाह पर, जिसकी बेसिस पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। एएनएफ ने मोटरवे से गिरफ्तार किया है राना सनाउल्लाह को और मुनशियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है। इस हवाले से एएनएफ ने तस्दीक भी कर दी है, उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। राना सनाउल्लाह पर मुनशियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है, एएनएफ ने इस हवाले से तस्दीक कर दी है और लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है। एएनएफ की तस्दीक भी हो गई है और राना सनाउल्लाह को एएनएफ ने मोटरवे से गिरफ्तार किया है। राना सनाउल्लाह पर मुनशियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है, ये कहना है एएनएफ का। मजीद कार्रवाई की जाएगी, तहकीकात की जाएंगी और क्या कुछ सामने आता है अभी पता नहीं चल सका, लेकिन राना सनाउल्लाह पर मुनशियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है। एएनएफ ने इस हवाले से तस्दीक कर दी है, जिसकी वजह से गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। आदिल तनोली से जानेंगे। आदिल बताएगा आगे की कार्रवाई के हवाले से। लेकिन लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को लाहौर मोटरवे से एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने गिरफ्तार किया है और ये बताया गया है कि राना सनाउल्लाह पर पहले भी मंशियात फरोशों से राब्ते थे, जिसकी इंक्वायरियां एएनएफ के पास चल रही थी, जिसकी बिना पर आज उनको लाहौर डायरेक्टरेट एएनएफ ने गिरफ्तार किया है। ताहम अब से कुछ देर कबल एएनएफ के जो आला हुकाम है उनकी जानिब से राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी की तस्दीक भी कर दी गई है और बताया गया है कि लाहौर और फैसलाबाद में कुछ लोग ऐसे हैं मंशियात फरोश जिनसे राना सनाउल्लाह के गैर मरासम थे, जिनकी इंक्वायरियां एएनएफ लाहौर के पास चल रही थी। ताहम आज राना सनाउल्लाह को मोटरवे पर लाहौर से गिरफ्तार किया गया है। मोटरवे पर लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया है। आदिल तनोली, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। शहबाज गुल ने हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा इस गिरफ्तारी के हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, पहले तो मैं शहबाज गिल हूँ जी, इसको करेक्ट कर लें जरा।
اور دوسرا یہ کہ کیونکہ یہ ANF کا ڈومین ہے جو کہ ایک فیڈرل آرگنائزیشن ہے، ادارہ ہے اور پنجاب گورنمنٹ کے انڈر نہیں آتا، تو اس لیے ہمارے پاس اس کی کوئی کنکریٹ انفارمیشن ابھی تک نہیں ہے جو ہم آپ کو دے سکیں یا کنفرم کر سکیں۔ ANF کے ساتھ ہمارا رابطہ ہو رہا ہے، جیسے ہی ہمیں پتہ چلتا ہے تو آپ کو ضرور بتاتے ہیں جی سلسلے۔ جی بہت شکریہ شہباز گل، آپ اس حوالے سے ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے۔ آپ کو بتا چلے رانا ثناء اللہ کی ذاتی گاڑی سے بھاری مقدار میں منشیات بھی برآمد ہوئی ہیں۔ ANF کا ایسا بھی کہنا ہے منشیات کی مقدار کا تعین کیا جا رہا ہے، یہ بھی کہنا ہے ANF کا۔ رانا ثناء اللہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے موٹر وے سے، اور ان کا کہنا ہے کہ منشیات فروشوں سے روابط میں تھے۔ جی بالکل، ANF ذرائع نے پہلے تو اس خبر کی تصدیق کی ہے کہ انہوں نے رانا ثناء اللہ کو گرفتار کیا ہے، اور ابھی اس وقت رانا ثناء اللہ کی گاڑی ANF کی حراست میں ہے، اور یہ ANF نے تصدیق کی ہے کہ رانا ثناء اللہ کی گاڑی سے بھاری مقدار میں منشیات برآمد ہوئی ہیں۔ جب میں نے ان سے پوچھا کہ کتنی منشیات برآمد ہوئی ہیں تو انہوں نے کہا کہ چونکہ اس وقت ان کی گاڑی اور ان کے لوگوں کو کارڈن آف کیا گیا ہے ANF ٹیم کی طرف سے، اور کاؤنٹنگ کا سلسلہ جاری ہے کہ کتنی مقدار میں ان کی گاڑی سے منشیات برآمد ہوئی ہے، یہ تھوڑی دیر کے اندر پتہ چل جائے گا۔ اور کہاں سے یہ لے کر آ رہے تھے، پیچھے کیا کنیکشن تھا، یہ بھی وقت آنے پہ تمام ڈیٹیل دی جائیں گی۔ تاہم ANF کے ہائی افس کی طرف سے یہ مجھے کچھ دیر پہلے بتایا گیا ہے کہ ان کو الزام میں گرفتار نہیں کیا گیا کسی پشپنائی کے، بلکہ ان کی گاڑی کو ٹریس کیا گیا ہے، اور ان کی گاڑی تصدیق بھی ہو گئی ہے۔ اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جس کی تصدیق ANF نے کر دی ہے۔ عادل تنولی سے جانیں گے، عادل بتائے گا کن الزامات کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا ہے؟ جی دیکھیں، لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کو لاہور سے اینٹی نارکوٹکس فورس کے ڈائریکٹریٹ نے گرفتار کیا گیا ہے، اور ANF کی جانب سے اس بات کی باقاعدہ تصدیق کر دی گئی ہے کہ رانا ثناء اللہ کو حراست میں لیا گیا ہے۔ اس سے قبل بھی رانا ثناء اللہ پر منشیات فروشوں سے روابط سے جو ان کی انکوائریاں اینٹی نارکوٹکس فورس کے پاس چل رہی تھیں۔ تاہم آج لاہور موٹر وے پر لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کو اینٹی نارکوٹکس فورس ڈائریکٹریٹ لاہور نے حراست میں لیا ہے، اور ابھی ANF کے سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ اب سے کچھ ہی دیر قبل ANF کے اعلیٰ حکام کی جانب سے اس بات کی تصدیق بھی کر دی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ لاہور اور فیصل آباد کے کچھ علاقوں میں مختلف منشیات فروش ایسے تھے جن سے رانا ثناء اللہ کے روابط بھی ہیں، اور جن کی بنیاد پر اینٹی نارکوٹکس فورس کے پاس پہلے سے انکوائریاں چل رہی تھیں۔ تاہم آج اینٹی نارکوٹکس فورس نے لاہور موٹر وے پر لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کو حراست میں لے کر ANF ڈائریکٹریٹ لاہور منتقل کر دیا ہے۔ جی اسی حوالے سے نون لیگ کے رہنما محمد زبیر نے ہمیں جوائن کیا، ان سے جانیں گے۔ جی محمد زبیر صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا، بتائیے گا اس گرفتاری پر آپ کا کیا کہنا ہے؟ ایک فیسسٹ رجیم ہے، عمران خان کے ہیڈ ہیں، اور جب فیسزم ہوتی ہے تو پھر ایسے ہی حالات ہوتے ہیں کہ ہر ایک کو اٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ پارٹی کو بالکل بریک کر دیا جائے۔ ایک ڈیو پروسیس ہوتا ہے، اور گرفتار تو آپ کسی کو بھی کسی چیز پر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ عمران خان سلیکٹڈ وزیر اعظم جیسا ہے اس کو لا کے بٹھا دیں، کیونکہ اکنامک ڈلیوری ہو نہیں رہی ہے، پورے طریقے سے فیل ہو کے ہیں، عوام کے مسائل حل نہیں ہو رہے، تو اب ظاہر ہے کہ پکڑ دھکڑ کر کے ہی عوام کی توجہ جو ان کے اصل مسائل ہیں ان سے ہٹائی جائے گی۔ اور یہ ہم سب کے لیے، میرا خیال ہے پورے پاکستان میں جو لوگ ہیں جو مہذب سوسائٹی چاہتے ہیں ان سب کا فرض ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو یا سزا نہیں ہونی چاہیے جس سے، لیکن ایک ڈیو پروسیس ہوتا ہے۔ آپ اس طرح سے تو پورے پاکستان کو ایسے ہی ہوتا تھا، پاکستان میں پہلے 1960s میں ڈکٹیٹرشپ میں ایسے ہی ہوتا تھا، کسی کو بھینس چرانے پر گرفتار کیا جاتا تھا، کسی کو قتل کرنے پر گرفتار کیا جاتا تھا۔ لیکن آج ہم مڑ کے دیکھتے ہیں تو ہم سب کو پتہ ہے کہ وہ سب چیزیں غلط تھیں اور جعلی تھیں، اور اس سے پاکستان کو کتنا نقصان ہوا تھا۔ تو میرا خیال ہے طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ ایک وہ پارلیمنٹ کے ممبر ہیں، پنجاب کے پریزیڈنٹ ہے PMLN کے، کیا اسپیکر کو پہلے بتایا گیا تھا گرفتار کرنے سے پہلے ایک یہ لازمی قانون شکنی حکومتی ادارے کریں اور سزا ہم بھگتیں، تو یہ تو بالکل ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے۔ جی اچھا محمد زبیر صاحب، آپ کو کیا اطلاع تھی اس گرفتاری کے حوالے سے؟
मोहम्मद जुबैर से हमारा राबता मुनक़ता हो गया है। आपको बताते चलें राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसके हवाले से एएनएफ की तस्दीक भी हो गई है। उनका कहना है कि मुनशियात फरोशों से इनके ताल्लुकात थे। ये इल्जामात लगाए गए हैं राना सनाउल्लाह पर, जिसकी बेसिस पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। एएनएफ ने मोटरवे से गिरफ्तार किया है राना सनाउल्लाह को और मुनशियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है। इस हवाले से एएनएफ ने तस्दीक भी कर दी है। उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। राना सनाउल्लाह पर मुनशियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है। एएनएफ ने इस हवाले से तस्दीक कर दी है और लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है। एएनएफ की तस्दीक भी हो गई है और राना सनाउल्लाह को एएनएफ ने मोटरवे से गिरफ्तार किया है। राना सनाउल्लाह पर मुनशियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है, ये कहना है एएनएफ का। मजीद कार्रवाई की जाएगी, तहकीकात की जाएंगी और क्या कुछ सामने आता है अभी पता नहीं चल सका, लेकिन राना सनाउल्लाह पर मुनशियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है। एएनएफ ने इस हवाले से तस्दीक कर दी है, जिसकी वजह से गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। आदिल तनोली से जानेंगे। आदिल, बताएगा आगे की कार्रवाई के हवाले से। लेकिन लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को लाहौर मोटरवे से एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने गिरफ्तार किया है और ये बताया गया है कि राना सनाउल्लाह पर पहले भी मंशियात फरोशों से राब्ते थे, जिसकी इंक्वायरियां एएनएफ के पास चल रही थी, जिसकी बिना पर आज उनको लाहौर डायरेक्टरेट एएनएफ ने गिरफ्तार किया है। ताहम अब से कुछ देर कबर एएनएफ के जो आला हुकाम है उनकी जानिब से राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी की तस्दीक भी कर दी गई है और बताया गया है कि लाहौर और फैसलाबाद में कुछ लोग ऐसे हैं मंशियात फरोश जिनसे राना सनाउल्लाह के गैर मरासम थे, जिनकी इंक्वायरियां एएनएफ लाहौर के पास चल रही थी। ताहम आज राना सनाउल्लाह को मोटरवे पर लाहौर से गिरफ्तार किया गया है। मोटरवे पर लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया है। आदिल तनोली, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। शहबाज गुल ने हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, बताइएगा इस गिरफ्तारी के हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, पहले तो मैं शहबाज गिल हूँ जी, इसको करेक्ट कर लें जरा। और दूसरा ये कि क्योंकि ये एएनएफ का डोमेन है, जो कि एक फेडरल ऑर्गेनाइजेशन है, अदारा है और पंजाब गवर्नमेंट के अंडर नहीं आता, तो इसलिए हमारे पास इसकी कोई कंक्रीट इंफॉर्मेशन अभी तक नहीं है जो हम आपको दे सकें या कंफर्म कर सकें। एएनएफ के साथ हमारा राब्ता हो रहा है, जैसे ही हमें पता चलता है तो आपको जरूर बताते हैं। जी, बहुत शुक्रिया शहबाज गिल, आप इस हवाले से हमारे साथ बात कर रहे थे। आपको बता चले राना सनाउल्लाह की जाती गाड़ी से भारी मिकदार में मुनशियात भी बरामद हुई हैं। एएनएफ का ऐसा भी कहना है मुनशियात की मिकदार का तयन किया जा रहा है, ये भी कहना है एएनएफ का। राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है मोटरवे से और उनका कहना है कि मुनशियात फरोशों से रवाबित में थे। अब्बास शबीर से जानेंगे। जी अब्बास शबीर, बताइएगा। जी बिल्कुल, एएनएफ जराए ने पहले तो इस खबर की तस्दीक की है कि उन्होंने राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार किया है और अभी इस वक्त राना सनाउल्लाह की गाड़ी एएनएफ की हिरासत में है और तस्दीक भी हो गई है। अहम खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसकी तस्दीक एएनएफ ने कर दी है। आदिल तनोली से जानेंगे। आदिल, बताएगा किन इल्जामात की बुनियाद पर गिरफ्तार किया गया है? जी देखिए, लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को लाहौर से एंटी नारकोटिक्स फोर्स के डायरेक्टरेट ने गिरफ्तार किया गया है और एएनएफ की जानिब से इस बात की बाकायदा तस्दीक कर दी गई है कि राना सनाउल्लाह को हिरासत में लिया गया है। इससे कबल भी राना सनाउल्लाह पर मंशियात फरोशों से रवाबित से जो उनकी इंक्वायरियां एंटी नारकोटिक्स फोर्स के पास चल रही थी। ताहम आज लाहौर मोटरवे पर लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को एंटी नारकोटिक्स फोर्स डायरेक्टरेट लाहौर ने हिरासत में लिया है और अभी एएनएफ के सेंटर मुंतकिल कर दिया गया है। अब से कुछ ही देर कबल एएनएफ के आला हुकाम की जानिब से इस बात की तस्दीक भी कर दी गई है और कहा गया है कि लाहौर और फैसलाबाद के कुछ इलाके में मुख्तलिफ मंशियात फरोश ऐसे थे जिनसे राना सनाउल्लाह के रवाबित भी हैं और जिनकी बुनियाद पर एंटी नारकोटिक्स फोर्स के पास पहले से इंक्वायरियां चल रही थी। ताहम आज एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने लाहौर मोटरवे पर लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को हिरासत में लेकर एएनएफ डायरेक्टरेट लाहौर मुंतकिल कर दिया है। जी, इसी हवाले से नून लीग के रहनुमा मोहम्मद जुबैर ने हमें ज्वाइन किया, उनसे जानेंगे। जी मोहम्मद जुबैर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा इस गिरफ्तारी पर आपका क्या कहना है? एक फैसिस्ट रजीम है, इमरान खान के हेड हैं और जब फैसिज्म होती है तो फिर ऐसे ही हालात होते हैं कि हर एक को उठाने की कोशिश की जाती है ताकि पार्टी को बिल्कुल ब्रेक कर दिया जाए। एक ड्यू प्रोसेस होता है और गिरफ्तार तो आप किसी को भी किसी चीज पर भी कर सकते हैं। अगर आप इमरान खान सिलेक्टेड वजीर आजम जैसा है उसको लाके बिठा दें, क्योंकि इकोनॉमिक डिलीवरी हो नहीं रही है, पूरे तरीके से फेल हो गए हैं, अवाम के मसाइल हल नहीं हो रहे, तो अब जाहिर है कि पकड़ धकड़ करके ही अवाम की तवज्जो जो उनके असल मसाइल हैं उनसे हटाई जाएगी। और ये हम सब के लिए मेरा ख्याल है
پورے پاکستان میں جو لوگ ہیں جو مہذب سوسائٹی چاہتے ہیں ان سب کا فرض ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو یا سزا نہیں ہونی چاہیے جس سے، لیکن ایک ڈیو پروسیس ہوتا ہے. آپ اس طرح سے تو پورے پاکستان کو ایسے ہی ہوتا تھا. پاکستان میں پہلے 1960s میں ڈکٹیٹرشپ میں ایسے ہی ہوتا تھا. کسی کو بھینس چرانے پر گرفتار کیا جاتا تھا، کسی کو قتل کرنے پر گرفتار کیا جاتا تھا. لیکن آج ہم مڑ کے دیکھتے ہیں تو ہم سب کو پتہ ہے کہ وہ سب چیزیں غلط تھیں اور جعلی تھیں اور اس سے پاکستان کو کتنا نقصان ہوا تھا. تو میرا خیال ہے طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ ایک وہ پارلیمنٹ کے ممبر ہیں، پنجاب کے پریزیڈنٹ ہے PMLN کے، کیا اسپیکر کو پہلے بتایا گیا تھا گرفتار کرنے سے پہلے ایک یہ لازمی قانون شکنی حکومتی ادارے کریں اور سزا ہم بھگتیں، تو یہ تو بالکل ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے. جی اچھا محمد زبیر صاحب، آپ کو کیا اطلاع تھی اس گرفتاری کے حوالے سے؟ محمد زبیر سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے. آپ کو بتاتے چلیں رانا ثناء اللہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جس کے حوالے سے ANF کی تصدیق بھی ہو گئی ہے. ان کا کہنا ہے کہ منشیات فروشوں سے ان کے تعلقات تھے. یہ الزامات لگائے گئے ہیں رانا ثناء اللہ پر، جس کی بیسس پر انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے. ANF نے موٹر وے سے گرفتار کیا ہے رانا ثناء اللہ کو اور منشیات فروشوں سے روابط کا الزام ہے. اس حوالے سے ANF نے تصدیق بھی کر دی ہے. ان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے. رانا ثناء اللہ پر منشیات فروشوں سے روابط کا الزام ہے. ANF نے اس حوالے سے تصدیق کر دی ہے اور لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ANF کی تصدیق بھی ہو گئی ہے اور رانا ثناء اللہ کو ANF نے موٹر وے سے گرفتار کیا ہے. رانا ثناء اللہ پر منشیات فروشوں سے روابط کا الزام ہے، یہ کہنا ہے ANF کا. مزید کارروائی کی جائے گی، تحقیقات کی جائیں گی اور کیا کچھ سامنے آتا ہے ابھی پتہ نہیں چل سکا، لیکن رانا ثناء اللہ پر منشیات فروشوں سے روابط کا الزام ہے. ANF نے اس حوالے سے تصدیق کر دی ہے، جس کی وجہ سے گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے. عادل تنولی سے جانیں گے. عادل بتائے گا آگے کی کارروائی کے حوالے سے. لیکن لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کو لاہور موٹر وے سے اینٹی نارکوٹکس فورس نے گرفتار کیا ہے اور یہ بتایا گیا ہے کہ رانا ثناء اللہ پر پہلے بھی منشیات فروشوں سے رابطے تھے، جس کی انکوائریاں ANF کے پاس چل رہی تھیں، جس کی بنا پر آج ان کو لاہور ڈائریکٹریٹ ANF نے گرفتار کیا ہے. تاہم اب سے کچھ دیر قبل ANF کے جو اعلیٰ حکام ہیں ان کی جانب سے رانا ثناء اللہ کی گرفتاری کی تصدیق بھی کر دی گئی ہے اور بتایا گیا ہے کہ لاہور اور فیصلہ آباد میں کچھ لوگ ایسے ہیں منشیات فروش جن سے رانا ثناء اللہ کے غیر مراسم تھے، جن کی انکوائریاں ANF لاہور کے پاس چل رہی تھیں. تاہم آج رانا ثناء اللہ کو موٹر وے پر لاہور سے گرفتار کیا گیا ہے. موٹر وے پر لاہور سے گرفتار کر لیا گیا ہے. عادل تنولی آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. شہباز گل نے ہمیں جوائن کیا ہے، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر بتائیے گا اس گرفتاری کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جی پہلے تو میں شہباز گل ہوں جی، اس کو کریکٹ کر لیں ذرا. اور دوسرا یہ کہ کیونکہ یہ ANF کا ڈومین ہے جو کہ ایک فیڈرل آرگنائزیشن ہے، ادارہ ہے اور پنجاب گورنمنٹ کے انڈر نہیں آتا، تو اس لیے ہمارے پاس اس کی کوئی کنکریٹ انفارمیشن ابھی تک نہیں ہے جو ہم آپ کو دے سکیں یا کنفرم کر سکیں. ANF کے ساتھ ہمارا رابطہ ہو رہا ہے، جیسے ہی ہمیں پتہ چلتا ہے تو آپ کو ضرور بتاتے ہیں. جی بہت شکریہ شہباز گل، آپ اس حوالے سے ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. آپ کو بتا چلے رانا ثناء اللہ کی ذاتی گاڑی سے بھاری مقدار میں منشیات بھی برآمد ہوئی ہیں. ANF کا ایسا بھی کہنا ہے منشیات کی مقدار کا تعین کیا جا رہا ہے، یہ بھی کہنا ہے ANF کا. رانا ثناء اللہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے موٹر وے سے اور ان کا کہنا ہے کہ منشیات فروشوں سے روابط میں تھے. عباس شبیر سے جانیں گے. جی عباس شبیر بتائیے گا. جی بالکل، ANF ذرائع نے پہلے تو اس خبر کی تصدیق کی ہے کہ انہوں نے رانا ثناء اللہ کو گرفتار کیا ہے اور ابھی اس وقت رانا ثناء اللہ کی گاڑی ANF کی حراست میں ہے اور یہ لیا ہے. تصدیق بھی ہو گئی ہے. اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے. لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جس کی تصدیق ANF نے کر دی ہے. عادل تنولی سے جانیں گے. عادل بتائے گا کن الزامات کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا ہے؟ جی دیکھیں، لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کو لاہور سے اینٹی نارکوٹکس فورس کے ڈائریکٹریٹ نے گرفتار کیا گیا ہے اور ANF کی جانب سے اس بات کی باقاعدہ تصدیق کر دی گئی ہے کہ رانا ثناء اللہ کو حراست میں لیا گیا ہے. اس سے قبل بھی رانا ثناء اللہ پر منشیات فروشوں سے روابط سے جو ان کی انکوائریاں اینٹی نارکوٹکس فورس کے پاس چل رہی تھیں. تاہم آج لاہور موٹر وے پر لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کو اینٹی نارکوٹکس فورس ڈائریکٹریٹ لاہور نے حراست میں لیا ہے اور ابھی ANF کے سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے. اب سے کچھ ہی دیر قبل ANF کے اعلیٰ حکام کی جانب سے اس بات کی تصدیق بھی کر دی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ لاہور اور فیصلہ آباد کے کچھ علاقوں میں مختلف منشیات فروش ایسے تھے جن سے رانا ثناء اللہ کے
रवाबित भी हैं और जिनकी बुनियाद पर एंटी नारकोटिक्स फोर्स के पास पहले से इंक्वायरियां चल रही थी। ताहम आज एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने लाहौर मोटरवे पर लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को हिरासत में लेकर ANF डायरेक्टरेट लाहौर मुंतकिल कर दिया है। जी, इसी हवाले से नून लीग के रहनुमा मोहम्मद जुबैर ने हमें ज्वाइन किया, उनसे जानेंगे। जी मोहम्मद जुबैर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा इस गिरफ्तारी पर आपका क्या कहना है? एक फैसिस्ट रजीम है, इमरान खान के हेड हैं, और जब फैसिज्म होती है तो फिर ऐसे ही हालात होते हैं कि हर एक को उठाने की कोशिश की जाती है ताकि पार्टी को बिल्कुल ब्रेक कर दिया जाए। एक ड्यू प्रोसेस होता है और गिरफ्तार तो आप किसी को भी किसी चीज पर भी कर सकते हैं। अगर आप इमरान खान सिलेक्टेड वजीर आजम जैसा है उसको ला के बिठा दें, क्योंकि इकोनॉमिक डिलीवरी हो नहीं रही है, पूरे तरीके से फेल हो गए हैं, अवाम के मसाइल हल नहीं हो रहे, तो अब जाहिर है कि पकड़ धकड़ करके ही अवाम की तवज्जो जो उनके असल मसाइल हैं उनसे हटाई जाएगी। और ये हम सब के लिए, मेरा ख्याल है पूरे पाकिस्तान में जो लोग हैं, जो महजब सोसाइटी चाहते हैं, उन सब का फर्ज है। मैं ये नहीं कह रहा कि किसी की अकाउंटेबिलिटी नहीं हो या सजा नहीं होनी चाहिए जिससे, लेकिन एक ड्यू प्रोसेस होता है। आप इस तरह से तो पूरे पाकिस्तान को ऐसे ही होता था। पाकिस्तान में पहले 1960s में डिक्टेटरशिप में ऐसे ही होता था, किसी को भैंस चुराने पर गिरफ्तार किया जाता था, किसी को कत्ल करने पर गिरफ्तार किया जाता था। लेकिन आज हम मुड़ के देखते हैं तो हम सबको पता है कि वो सब चीजें गलत थी और जाली थी और उससे पाकिस्तान को कितना नुकसान हुआ था। तो मेरा ख्याल है तरीक़ेकार ये होना चाहिए कि एक वो पार्लियामेंट के मेंबर हैं, पंजाब के प्रेसिडेंट है PMLN के, क्या स्पीकर को पहले बताया गया था गिरफ्तार करने से पहले? एक ये लाजमी कानून शिकनी हुकूमती इदारे करें और सजा हम भुगतें, तो ये तो बिल्कुल एक्सेप्टेबल ही नहीं है। जी अच्छा, मोहम्मद जुबैर साहब, आपको क्या इत्तला थी इस गिरफ्तारी के हवाले से? मोहम्मद जुबैर से हमारा राबता मुनक़ता हो गया है। आपको बताते चलें राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसके हवाले से ANF की तस्दीक भी हो गई है। उनका कहना है कि मुनश्शियात फरोशों से इनके ताल्लुकात थे। ये इल्जामात लगाए गए हैं राना सनाउल्लाह पर, जिसकी बेसिस पर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। ANF ने मोटरवे से गिरफ्तार किया है राना सनाउल्लाह को और मुनश्शियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है। इस हवाले से ANF ने तस्दीक भी कर दी है, उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। राना सनाउल्लाह पर मुनश्शियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है, ANF ने इस हवाले से तस्दीक कर दी है और लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है। ANF की तस्दीक भी हो गई है और राना सनाउल्लाह को ANF ने मोटरवे से गिरफ्तार किया है। राना सनाउल्लाह पर मुनश्शियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है, ये कहना है ANF का। मजीद कार्रवाई की जाएगी, तहकीकात की जाएंगी और क्या कुछ सामने आता है अभी पता नहीं चल सका, लेकिन राना सनाउल्लाह पर मुनश्शियात फरोशों से रवाबित का इल्जाम है। ANF ने इस हवाले से तस्दीक कर दी है, जिसकी वजह से गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। आदिल तनोली से जानेंगे। आदिल, बताइएगा आगे की कार्रवाई के हवाले से। लेकिन लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह को लाहौर मोटरवे से एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने गिरफ्तार किया है और ये बताया गया है कि राना सनाउल्लाह पर पहले भी मुनश्शियात फरोशों से राब्ते थे, जिसकी इंक्वायरियां ANF के पास चल रही थी, जिसकी बिना पर आज उनको लाहौर डायरेक्टरेट ANF ने गिरफ्तार किया है। ताहम अब से कुछ देर कबल ANF के जो आला हुकाम है उनकी जानिब से राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी की तस्दीक भी कर दी गई है और बताया गया है कि लाहौर और फैसलाबाद में कुछ लोग ऐसे हैं मुनश्शियात फरोश जिनसे राना सनाउल्लाह के गैर मरासम थे, जिनकी इंक्वायरियां ANF लाहौर के पास चल रही थी। ताहम आज राना सनाउल्लाह को मोटरवे पर लाहौर से गिरफ्तार किया गया है। मोटरवे पर लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया है। आदिल तनोली, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। शहबाज गुल ने हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, बताइएगा इस गिरफ्तारी के हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, पहले तो मैं शहबाज गिल हूँ जी, इसको करेक्ट कर लें जरा। और दूसरा ये कि क्योंकि ये ANF का डोमेन है, जो कि एक फेडरल ऑर्गेनाइजेशन है, अदारा है और पंजाब गवर्नमेंट के अंडर नहीं आता, तो इसलिए हमारे पास इसकी कोई कंक्रीट इंफॉर्मेशन अभी तक नहीं है जो हम आपको दे सकें या कंफर्म कर सकें। ANF के साथ हमारा राब्ता हो रहा है, जैसे ही हमें पता चलता है तो आपको जरूर बताते हैं। जी, बहुत शुक्रिया शहबाज गिल, आप इस हवाले से हमारे साथ बात कर रहे थे। आपको बता चले राना सनाउल्लाह की जाती गाड़ी से भारी मिकदार में मुनश्शियात भी बरामद हुई हैं। ANF का ऐसा भी कहना है मुनश्शियात की मिकदार का तयन किया जा रहा है, ये भी कहना है ANF का। राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है मोटरवे से और उनका कहना है कि मुनश्शियात फरोशों से रवाबित में थे। अब्बास शबीर से जानेंगे। जी अब्बास शबीर, बताइएगा।
جی بالکل، ANF ذرائع نے پہلے تو اس خبر کی تصدیق کی ہے کہ انہوں نے رانا ثناءاللہ کو گرفتار کیا ہے، اور ابھی اس وقت رانا ثناءاللہ کی گاڑی ANF کی حراست میں ہے، اور یہ ANF نے کیا گیا ہے۔ ابھی یہ نہیں بتایا جا سکتا کہ کتنی مقدار میں یہ منشیات برآمد ہوئی ہے رانا ثناءاللہ کی گاڑی سے۔ ANF ذرائع ایسا بتاتے ہیں، لیکن خبر یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ کو ANF نے گرفتار کر لیا ہے۔ تصدیق بھی ہو گئی ہے۔ اہم خبر ہے جس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ لیگی رہنما رانا ثناءاللہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جس کی تصدیق ANF نے کر دی ہے۔ عادل تنولی سے جانیں گے۔ عادل بتائے گا کہ ان الزامات کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا ہے؟ جی دیکھیں، لیگی رہنما رانا ثناءاللہ کو لاہور سے اینٹی نارکوٹکس فورس کے ڈائریکٹریٹ نے گرفتار کیا گیا ہے، اور ANF کی جانب سے اس بات کی باقاعدہ تصدیق کر دی گئی ہے کہ رانا ثناءاللہ کو حراست میں لیا گیا ہے۔ اس سے قبل بھی رانا ثناءاللہ پر منشیات فروشوں سے روابط سے جو ان کی انکوائریاں اینٹی نارکوٹکس فورس کے پاس چل رہی تھیں۔ تاہم آج لاہور موٹر وے پر لیگی رہنما رانا ثناءاللہ کو اینٹی نارکوٹکس فورس ڈائریکٹریٹ لاہور نے حراست میں لیا ہے اور ابھی ANF کے سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ اب سے کچھ ہی دیر قبل ANF کے اعلیٰ حکام کی جانب سے اس بات کی تصدیق بھی کر دی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ لاہور اور فیصل آباد کے کچھ علاقوں میں مختلف منشیات فروش ایسے تھے جن سے رانا ثناءاللہ کے روابط بھی ہیں اور جن کی بنیاد پر اینٹی نارکوٹکس فورس کے پاس پہلے سے انکوائریاں چل رہی تھیں۔ تاہم آج اینٹی نارکوٹکس فورس نے لاہور موٹر وے پر لیگی رہنما رانا ثناءاللہ کو حراست میں لے کر ANF ڈائریکٹریٹ لاہور منتقل کر دیا ہے۔ جی اسی حوالے سے نون لیگ کے رہنما محمد زبیر نے ہمیں جوائن کیا، ان سے جانیں گے۔ جی محمد زبیر صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ بتائیے گا اس گرفتاری پر آپ کا کیا کہنا ہے؟ ایک فیسسٹ رجیم ہے، عمران خان کے ہیڈ ہیں، اور جب فیسزم ہوتی ہے تو پھر ایسے ہی حالات ہوتے ہیں کہ ہر ایک کو اٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ پارٹی کو بالکل بریک کر دیا جائے۔ ایک ڈیو پروسیس ہوتا ہے، اور گرفتار تو آپ کسی کو بھی کسی چیز پر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ عمران خان سلیکٹڈ وزیر اعظم جیسا ہے اس کو لا کے بٹھا دیں، کیونکہ اکنامک ڈیلیوری ہو نہیں رہی ہے، پورے طریقے سے فیل ہو کے ہیں، عوام کے مسائل حل نہیں ہو رہے، تو اب ظاہر ہے کہ پکڑ دھکڑ کر کے ہی عوام کی توجہ جو ان کے اصل مسائل ہیں ان سے ہٹائی جائے گی۔ اور یہ ہم سب کے لیے، میرا خیال ہے پورے پاکستان میں جو لوگ ہیں جو مہذب سوسائٹی چاہتے ہیں ان سب کا فرض ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کسی کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو یا سزا نہیں ہونی چاہیے جس سے، لیکن ایک ڈیو پروسیس ہوتا ہے۔ آپ اس طرح سے تو پورے پاکستان کو ایسے ہی ہوتا تھا، پاکستان میں پہلے 1960s میں ڈکٹیٹرشپ میں ایسے ہی ہوتا تھا، کسی کو بھینس چرانے پر گرفتار کیا جاتا تھا، کسی کو قتل کرنے پر گرفتار کیا جاتا تھا۔ لیکن آج ہم مڑ کے دیکھتے ہیں تو ہم سب کو پتہ ہے کہ وہ سب چیزیں غلط تھیں اور جعلی تھیں، اور اس سے پاکستان کو کتنا نقصان ہوا تھا۔ تو میرا خیال ہے طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ ایک وہ پارلیمنٹ کے ممبر ہیں، پنجاب کے پریزیڈنٹ ہے PMLN کے، کیا اسپیکر کو پہلے بتایا گیا تھا گرفتار کرنے سے پہلے ایک یہ لازمی قانون شکنی حکومتی ادارے کریں اور سزا ہم بھگتیں، تو یہ تو بالکل ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے۔ جی اچھا محمد زبیر صاحب، آپ کو کیا اطلاع تھی اس گرفتاری کے حوالے سے؟ محمد زبیر سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں رانا ثناءاللہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جس کے حوالے سے ANF کی تصدیق بھی ہو گئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ منشیات فروشوں سے ان کے تعلقات تھے۔ یہ الزامات لگائے گئے ہیں رانا ثناءاللہ پر، جس کی بیسس پر انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ANF نے موٹر وے سے گرفتار کیا ہے رانا ثناءاللہ کو، اور منشیات فروشوں سے روابط کا الزام ہے۔ اس حوالے سے ANF نے تصدیق بھی کر دی ہے، ان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے۔ رانا ثناءاللہ پر منشیات فروشوں سے روابط کا الزام ہے، ANF نے اس حوالے سے تصدیق کر دی ہے، اور لیگی رہنما رانا ثناءاللہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ANF کی تصدیق بھی ہو گئی ہے، اور رانا ثناءاللہ کو ANF نے موٹر وے سے گرفتار کیا ہے۔ رانا ثناءاللہ پر منشیات فروشوں سے روابط کا الزام ہے، یہ کہنا ہے ANF کا۔ مزید کارروائی کی جائے گی، تحقیقات کی جائیں گی، اور کیا کچھ سامنے آتا ہے ابھی پتہ نہیں چل سکا، لیکن رانا ثناءاللہ پر منشیات فروشوں سے روابط کا الزام ہے۔ ANF نے اس حوالے سے تصدیق کر دی ہے، جس کی وجہ سے گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے۔ عادل تنولی سے جانیں گے۔ عادل بتائے گا آگے کی کارروائی کے حوالے سے۔ لیکن لیگی رہنما رانا ثناءاللہ کو لاہور موٹر وے سے اینٹی نارکوٹکس فورس نے گرفتار کیا ہے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ رانا ثناءاللہ پر پہلے بھی منشیات فروشوں سے رابطے تھے، جس کی انکوائریاں ANF کے پاس چل رہی تھیں، جس کی بنا پر آج ان کو لاہور ڈائریکٹریٹ ANF نے گرفتار کیا ہے۔ تاہم اب سے کچھ دیر قبل ANF کے جو اعلیٰ حکام ہیں ان کی جانب سے
राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी की तस्दीक भी कर दी गई है और बताया गया है कि लाहौर और फैसलाबाद में कुछ लोग ऐसे हैं मंशियात फरोश जिनसे राना सनाउल्लाह के गैर मरासम थे, जिनकी इंक्वायरियां ANF लाहौर के पास चल रही थी। ताहम आज राना सनाउल्लाह को मोटरवे पर लाहौर से गिरफ्तार किया गया है। मोटरवे पर लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया है। आदिल तरोली आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। शहबाज गुल ने हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा इस गिरफ्तारी के हवाले से आप क्या कहेंगे? जी, पहले तो मैं शहबाज गिल हूँ जी, इसको करेक्ट कर लें जरा। और दूसरा ये कि क्योंकि ये ANF का डोमेन है जो कि एक फेडरल ऑर्गेनाइजेशन है, अदारा है और पंजाब गवर्नमेंट के अंडर नहीं आता, तो इसलिए हमारे पास इसकी कोई कंक्रीट इंफॉर्मेशन अभी तक नहीं है जो हम आपको दे सकें या कंफर्म कर सकें। ANF के साथ हमारा राब्ता हो रहा है, जैसे ही हमें पता चलता है तो आपको जरूर बताते हैं। जी बहुत शुक्रिया शहबाज गिल, आप इस हवाले से हमारे साथ बात कर रहे थे। आपको बता चले राना सनाउल्लाह की जाती गाड़ी से भारी मिकदार में मुनशियात भी बरामद हुई हैं। ANF का ऐसा भी कहना है मुनशियात की मिकदार का तायुन किया जा रहा है। ये भी कहना है ANF का। राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया गया है मोटरवे से और उनका कहना है कि मुनशियात फरोशों से रवाबित में थे। अब्बास शबीर से जानेंगे। जी अब्बास शबीर बताइए।